प्यारे अजीज़ान ग्रामीन, रजब का दूसरा जुमा आप सभी लोगों को बहुत बहुत मुबारक। आज इस महीने के दूसरे जुमे के अंदर पढ़ने का मैं आप सभी लोगों को एक ऐसा वजीफ़ा बताऊंगा जिसको पढ़ते पढ़ते ही कुछ ना कुछ इंसान को नज़र आता है, यानी कि कुछ ना कुछ रूहानियत भरा इशारा उस इंसान को अपनी आंखों से दिखता है। लेकिन आपने क्या देखा, ये हरगिज़ हरगिज़ आप लोगों को किसी को नहीं बताना है, बल्कि उसी वक्त में आपको अपनी मुराद मांगनी है, अपनी दुआ मांगनी है। इंशाअल्लाह उस वक्त में मांगी गई मुराद रजब के इस दूसरे जुमे के ही अंदर अंदर कबूल होगी। यकीनन आज मैं आप सभी लोगों को रजब के दूसरे जुमे का वो वजीफा बताऊंगा जिससे इंशाअल्लाह आप लोगों की खाली झोलियां भर जाएंगी। इस वजीफे से इंशाअल्लाह आप लोगों के बहुत सारे अधूरे काम भी पूरे हो जाएंगे और बहुत सारे इंशाअल्लाह आप लोगों के मकसद भी हल हो जाएंगे। रजब के इस दूसरे जुमे के वजीफे के अंदर एक दुआ ऐसी आप लोग पढ़ेंगे जिससे दुश्मन खाक तबाह और बर्बाद हो जाते हैं। लिहाजा जो लोग दुश्मनों से परेशान रहते हैं, दुश्मन उनको बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाते हैं, दुश्मन उनकी जान के पीछे पड़ गए हैं, उन लोगों के लिए भी ये वजीफा बेहद ही खास है। बस आप सभी लोगों से छोटी सी गुजारिश है, वीडियो पर एक लाइक ज़रूर कर दें और सबाब की नीयत से इस वीडियो को आगे शेयर भी ज़रूर करें। प्यारे अजीज़ान ग्रामीन, रजब का ये मुबारक और बरकतों वाला महीना चल रहा है और अल्हम्दुलिल्लाह रजब के इस दूसरे जुमे की आमद भी हो चुकी है। हज़रत सलमान फ़ारसी रदी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि प्यारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिन लोगों ने इस पूरे महीने में अल्लाह की इबादत की या वजीफ़े वज़ाइफ पढ़े, दुआएं पढ़ी, ज़िक्र अज़कार किया, तो अल्लाह क़यामत में ऐसे लोगों को शहीदों के साथ उठाएगा और उनके लिए जन्नत वाजिब फरमा देगा, उनके लिए जहन्नुम की आग हराम फरमा देगा और ऐसे मोमिन लोग अल्लाह के महबूब बंदे बन जाएंगे। मोहब्बत के साथ कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए सुभान अल्लाह। आइए दोस्तों, अब हम उस वजीफ़े का तरीका समझते हैं जिससे खाली झोलियाँ भरती हैं, जिससे बिगड़े काम बनते हैं, जिससे मुरादें पूरी होती हैं, जिससे दुश्मनों को सबक मिल जाता है, जिसके ज़रिए इंशाअल्लाह तबारक व तआला कर्ज़ गैबी मदद से अदा हो जाते हैं, जिस वजीफ़े के ज़रिए इंशाअल्लाह बीमारियों से शिफा मिल जाती है, जिस वजीफ़े के ज़रिए आपकी ज़िंदगी के अंदर रहमतों और बरकतों की मूसलाधार बारिशें होने लगती हैं। इस वजीफ़े का तरीका प्यारे अज़ीज़ान ग्रामीन बहुत ध्यान से समझिएगा और ख़बरदार आप लोग ये बात अपने जहन में बैठा लें कि ये वजीफ़ा करते वक्त आपको जो भी मौजज़ा नज़र आए, जो भी रूहानियत आपको दिखे, उसको आप लोगों को किसी दूसरे इंसान को हरगिज़ भी नहीं बताना है। इस वजीफ़े को करने का वक्त जुमे की नमाज से लेकर असर की अजान होने से पहले पहले है। इस बीच में आप लोग ये मुबारक वजीफ़ा पढ़ेंगे। वजीफ़ा शुरू करने से पहले आप लोगों को 2 रकत नफिल नमाज सलातुल हाजत की नीयत से पढ़ना है। सलातुल हाजत की नमाज जो है प्यारे अज़ीज़ान ग्रामीन 2 रकात से भी होती है, 4 रकात से भी होती है। जैसा आपके पास वक्त हो उस हिसाब से आप लोग पढ़ लें। नियत इसमें आम नफलों की ही तरह होती है। पहली रकात में आप लोग नियत बांधने के बाद में एक बार सना पढ़ते हैं, फिर आप लोग एक बार अलहम्द शरीफ को पढ़ेंगे, एक बार सूरह इखलास यानी कि कुल हुवल्लाह शरीफ पढ़ेंगे, रुकू करेंगे, सजदे करेंगे और उसके बाद में दूसरी रकात के लिए खड़े हो जाएंगे। दूसरी रकात में आप लोग एक बार अलहम्द शरीफ पढ़ेंगे, उसके बाद एक बार सूरह इखलास यानी कि कुल हुवल्लाह शरीफ पढ़ेंगे और फिर आप लोग रुकू करके सजदे करके कायदे में अत्तहियात दुरूद इब्राहिमी पढ़कर आप लोग सलाम फेर लेंगे। बिल्कुल आम नफलों की तरह है। इस नमाज को आप लोग अदा कीजिए, उसके बाद में उसी जगह बैठ जाइए जहां आप लोगों ने ये 2 रकत सलातुल हाजत की नमाज पढ़ी। अब आप लोग अपनी स्क्रीन पर अल्लाह पाक का ये इसमें मुबारक देखिए, या नूरू या नूरू या नूरू। प्यारे अजीज़ान ग्रामीन, इस पाक नाम को आप लोग या नूरो इस तरीके से भी पढ़ सकते हैं या नूरू इस तरीके से भी पढ़ सकते हैं। बहरहाल आप लोग इसमें पाक की 11 तस्बीह पढ़ेंगे यानी कि 1100 बार और इसमें पाक को पढ़ते पढ़ते कुछ ना कुछ रूहानियत आपके सामने जाहिर होगी, कुछ ना कुछ आप लोगों को इशारा मिलेगा, कुछ ना कुछ आपके आसपास में हलचल होगी। ये ध्यान रखें कि आप लोगों को बिल्कुल भी नहीं घबराना है, क्योंकि इस वजीफे से किसी को कोई नुकसान नहीं है और जो भी चीज़ आपको नज़र आएगी, जो भी इशारा
آپ کو ملے گا وہ اچھا ہی ہوگا، برا نہیں ہوگا۔ اب جب 1100 مرتبہ آپ لوگ اس کو پڑھ چکے ہوں اور اگر آپ لوگوں کو کوئی اشارہ روحانیت نظر آ گئی ہو تو آپ لوگ دعا بھی مانگ لیں اور اس کے بعد وظیفے کو کنٹینیو کریں، وظیفے میں آگے بڑھیں۔ دوسری چیز آپ لوگوں کو اس وظیفے میں جو پڑھنا ہے وہ ہے جلالی آیت کریمہ یعنی کہ دعائے یونس علیہ السلام۔ اس کو بھی اپنی اسکرین پر دیکھیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ ایک بات میں آپ لوگوں کو بتانا بھول گیا پیارے عزیزان گرامین کہ جب آپ لوگ یا نورو کا وظیفہ پڑھنا شروع کریں گے صلاۃ الحاجت کی نماز کے بعد میں تو 3 مرتبہ شروع میں درود پاک بھی ضرور پڑھ لینا۔ بہرحال آپ لوگ جلالی آیت کریمہ کو 11 بار پڑھ لیں۔ اس کے بعد میں تیسری چیز جو آپ لوگوں کو پڑھنا ہے وہ یہ دعا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ اس کو آپ لوگ 11 بار پڑھ لیجئے۔ اس کے بعد میں چوتھی چیز اور آخری چیز جو آپ لوگوں کو پڑھنا ہے جو کہ دشمن کی ہلاکت کی دعا کے نام سے مشہور ہے، اس دعا کو پڑھنے سے دشمن تباہ اور برباد ہو جاتے ہیں۔ اس کو بھی اپنی اسکرین پر دیکھیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ربنا اطمس علی اموالہم واشدد علی قلوبہم فلا یؤمنوا حتی یروا العذاب العلیم۔ ایک مرتبہ اور دیکھ لیجئے، ربنا اطمس علی اموالہم واشدد علی قلوبہم فلا یؤمنوا حتی یروا العذاب العلیم۔ 21 بار آپ لوگ یہ مبارک دعا پڑھیں گے جس کو دشمن کی ہلاکت اور بربادی کے لیے پڑھا جاتا ہے۔ اس دعا کے پڑھنے سے دشمن باز آ جاتے ہیں، دشمن چاہے کتنے ہی طاقتور کیوں نہ ہوں، اور اگر باز نہیں آتے تو ہلاک، تباہ اور برباد ہو جاتے ہیں۔ 21 بار یہ دعا پڑھنے کے بعد میں آپ لوگ آخر میں 3 بار وہی درود پاک پڑھ لیں جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ وظیفہ مکمل ہو جائے گا۔ وظیفہ پورا ہونے کے بعد میں اپنے مقصد میں کامیابی کی دعا مانگے، اپنے کاموں کو بنانے کی دعا مانگیں، جو آپ کو چاہیے انشاءاللہ آپ لوگ وہ مانگ لیں۔ اس وظیفے سے اگر نیک نیت سے آپ نے یہ وظیفہ پڑھا، ایمانداری سے پڑھا اور جائز مراد کے لیے پڑھا تو اسی وقت میں وہ مراد آپ کی پوری ہو جائے گی اور دھیرے دھیرے اس وظیفے سے وہ تر و تازگی آپ کی زندگی میں آئے گی کہ پھر آپ لوگ جو بھی کام کو ہاتھ لگائیں گے انشاءاللہ وہ کام بنے گا، وہ کام بگڑے گا نہیں، اس کام میں آپ لوگوں کو کامیابی ملے گی۔ اس وظیفے کی تر و تازگی سے آپ کی زندگی میں انشاءاللہ پھر کوئی پریشانی نہیں آئے گی۔ لہٰذا آخر میں معلوم یہی ہوتا ہے کہ اس وظیفے کو پڑھنے سے انسان کے دل اور دماغ میں چل رہی تمام ٹینشنیں، الجھنیں ختم ہوتی ہیں اور اس کے دل دماغ میں چل رہی تمام مرادیں پوری ہو جاتی ہیں۔ یہ رجب کے دوسرے جمعے میں آپ لوگ تھوڑا سا قیمتی وقت نکالیں، اگر صحیح سے دیکھیں تو مشکل سے مشکل 10 منٹ میں آپ لوگ یہ مکمل وظیفہ پورا کر لیں گے، اور ہو سکتا ہے یہ 10 منٹ آپ لوگ اس وظیفے میں لگائیں، یہی 10 منٹ آپ کی زندگی کو پوری طریقے سے بدل دیں، آپ کے مقدر کو سنوار دیں۔ لہٰذا رجب کے اس بابرکت مہینے میں جتنا زیادہ ہو سکے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر و اذکار کریں، جتنا زیادہ ہو سکے آپ لوگ استغفار کی تسبیحیں پڑھیں۔ یہ بڑے ہی مبارک اور برکتوں والے دن ہیں، ان کو ضائع نہ جانے دیں۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ سبھی لوگوں کو پسند آیا ہو۔ ویڈیو پر ایک لائک ضرور کر دیں اور ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو آگے شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔